तिलावत कलाम पाक फरमा रहे थे जनाब क़ारिउल क़ुर्रा फैसल अकरम साहब। अब मैं तिलावत के लिए दावत देता हूँ शम्सुल क़ुर्रा जनाब क़ारी कुर्बान हुसैन सईदी साहब कि वो अपनी खूबसूरत आवाज़ में हमें तिलावत कलाम पाक सुनाएं। जनाब क़ारी कुर्बान हुसैन सईदी साहब। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام وقال لهم خزنتها سلام عليكم طيبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد لله وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا
حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. فادخلوها خالدين. وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد لله. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. فنعم أجر العاملين. فنعم أجر العاملين. وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله. وقيل الحمد لله رب العالمين.
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना अअतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिक वन्हर इन्न शानिअक हुवल अबतर। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। कारी हमजा साहब की हुक्म का तमील करते हुए सिर्फ 3 अशार हमदे बारी तआला तुसी हुण बोलना है। मैं बस तुहानू उठाने वास्ते हुण शेर पढ़ने तो जो है हाथ खड़ा करो माशाअल्लाह तो समझ आए तो सुभान अल्लाह कहनी है क्योंकि असी रब सोने दे मंगते हाँ साडे पल्ले बरे रहंदे। असी रब सोने दे मंगते हाँ साडे पल्ले बरे रहंदे। मैं रब सोने दा मंगता हाँ मेरे पल्ले बरे रहंदे। मेरी ही आसा उम्मीदां दे सदा बूटे हरे रहंदे। ते दुआ मंगिया करो संगियो कीते मालिक न रुस जावे। दुआ मंगिया करो वड्डियो कीते खालिक न रुस जावे। जिन्हां कोलों रुस जांदा ओ जूं देवी मरे रहंदे। जिन्हां कोलों रुस जांदा ओ जूं देवी मरे रहंदे। ते कदी भी लोड़ नहीं पैंदी सानू दर दर ते जानन दी। जिन्हों समझ आयो के सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। एक फिर सुभान अल्लाह कह दो यार। कदी भी लोड़ नहीं पैंदी सानू दर दर ते जानन दी। क्यों असी ओ दे हाँ मंगते हाँ साडे पल्ले बरे रहंदे। आखिरी शेर ख्याल कुरान दे विच मस्त रहंदा मैं दिने राती। ख्याल कुरान दे विच मस्त रहंदा मैं दिने राती। मेरे दिल विच ए वसदा मेरे दीदे ठरे रहंदे। मेरे दिल विच ए वसदा मेरे दीदे ठरे रहंदे। मेरी आसा उम्मीदां दे सदा बूटे हरे रहंदे। अस्सलाम वालेकुम।